अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे तलबा इकराम, आज का जो हमारा सबक है अत-तदरीबुल खामिस है, 5वीं मश्क है। लेकिन कल कमेंट में एक बहन ने सवाल पूछा है, अजिब कमा फिल मिसालैन। वो फरमाती हैं कि इसकी तरकीब बना दें। अभी हम इब्तदाई किताबें पढ़ रहे हैं, हमारे तलबा सर्फ, नहव और इस तरीक़ा जदीदा और अरबियत तालिबीन यानी दर्जा ऊला में है। अभी इब्तदाई दौर है हमारा। तरकीबें भी हम सीखेंगे इंशाल्लाह। तरकीबें जो है उस पर भी इंशाल्लाह काफ़ी सारी वीडियोस आपको इस चैनल से मिलेंगी। लेकिन आपने फरमाया कि इसकी तरकीब बना दें, कर दें। अजिब कमा फिल मिसाल है, तो इसकी तरकीब कर लें आप। अजाबा युजीबु इजाबतन से है, ये फ़ेल अम्र है। ठीक है, अजिब तू जवाब दे। अंता ज़मीर मुस्ततर इसका फ़ाइल है, फ़ेल फ़ाइल मिलकर जुमला इंशाइया हुआ। ठीक है, कमा फिल मिसाल है, अलग तरकीब है। कमा का काफ मिसलिया मुदाफ। ठीक है, काफ मिसलिया जारी भी होता है, काफ मिसलिया मिसल के माना में मुदाफ भी होता है। यानी गोया कि इस काफ को हटा के मा लगा दो तो मिसला माफिल मिसालैन या मिसलो माफिल मिसालैन। ठीक है, काफ मिसलिया मुदाफ, मा मौसूला फी जार और अल मिसालैन मजरूर। जार मजरूर मिलकर मुतअल्लिक होंगे। साबता फ़ेले मुक़द्दर के, यहाँ साबता फ़ेल महज़ूफ़ है। ठीक है, साबता महज़ूफ़ फ़ेल क्यों निकालेंगे? क्योंकि मा मौसूला है और मौसूल का सिला होता है और मौसूल का सिला जुमला होता है। ठीक है, साबता फ़ेल मुक़द्दर के मुतअल्लिक होकर ज़र्फ़ मुस्तक़र। सही है, साबता फ़ेल अपने फ़ाइल होवा ज़मीर, फ़ाइल ज़र्फ़ मुस्तक़र फिल मिसालैन से मिलकर जुमला फ़ेलिया ख़बरिया होकर सिला बनेगा। मा मौसूला जो है अपने सिला से मिलकर मुदाफ़ इलैह, मुदाफ़ इलैह मिलकर ख़बर बनेंगे मिसालुहु महज़ूफ़ की। मुब्तदा ख़बर मिलकर जुमला इस्मिया बनेंगे। दूसरी तरकीब जो है इसकी इस हवाले से, अजिब जवाबन कमा फिल मिसालैन, तो तू ऐसा जवाब दे जैसा कि दोनों मिसालों में है। फिर अजिब का जवाबन मफ़ऊल मुतलक बनेगा, या फिर अजिब उजीब कमा फिल मिसालैन, तो ये ज़र्फ़ लग़्व बनेगा। तो इस तरह आप तरकीबें। मज़ीद आप हमारे साथ रहें, हमारा चैनल सब्सक्राइब फरमाएं और वीडियो को लाइक करें। बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। आल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इंशाल्लाह आपको तमाम वीडियो हासिल होती रहेंगी। जामे अबाबु सर्फ से आप गर्दाने याद कर सकते हैं, निसाबु सर्फ से आप सीखे बनाना सीख सकते हैं, निसाबु खुलासतुन नहव जो है उससे आप काफ़ी सारी मालूमात हासिल कर सकते हैं। तरीक़ा जदीदा भी हमने कुछ पढ़ ली है। अब हम अरबियत तालिबीन के कुछ असबाब पढ़ रहे हैं, इसको इंशाल्लाह हम कंप्लीट करेंगे। उसके बाद तरीक़ा जदीदा को मुकम्मल करेंगे। इस तरह थोड़ा थोड़ा सबक पढ़ते पढ़ते एक दिन इंशाल्लाह हमारे पास इल्म का ज़ख़ीरा ज़रूर जमा होगा इंशाअल्लाह की रहमत से, इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। सबक आज का हमारा 5वीं मश्क है, तबादुलिस सुआला वल जवाबा कमा फिल मिसालैन। अच्छा, सवाल अगर कमेंट में करना चाहें तो उसी सबक से मुतल्लिक़ करें जो सबक हम पढ़ रहे हैं, और वो भी टेस्ट लेने के लिए नहीं, किसी का भी इल्म परखने के लिए, किसे कितना इल्म है जानने के लिए सवाल करना, यकीन कीजिए इंतहाई गहरी अमीक खाई में गिरा देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको लाज़वाल उरूज अता फरमाए। हमेशा सीखते रहें और दूसरों को सिखाते रहें। ठीक है, हाँ अलबत्ता उससे ज़रूर सवाल होने चाहिए जो इल्म के दावे करे, जो दावा करे कि मेरे पास ही इल्म है, सिर्फ मैं ही इल्म रखता हूँ, मेरे सिवा किसी को इल्म नहीं है। तो लिहाजा ऐसा दावा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पनाह अता फरमाए। तकब्बुर यकीनन तबाह कुन काम है, ऐसा काम है तकब्बुर, ऐसी फितरत है, ऐसी नीयत, ऐसा इरादा है, दिल में पैदा होने वाला ऐसा ख्याल है जो इंसान को जहन्नम में झोंक सकता है। लिहाजा तकब्बुर से, गुरूर से हमें बचते रहना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम पनाह तलब करते हैं। हम क्या कर सकते हैं ऐसे नफ्स का या शयातीन के मकरो फरेब का, हम क्या बिगाड़ सकते हैं? वो तो हमें वहाँ से देखते हैं जहाँ से हम उन्हें नहीं देख सकते। जी हाँ, शयातीन के लश्कर जिन्नात हमें वहाँ से देखते हैं, यानी हमारे उयूब को देखते हैं, हमें लिबास के अंदर बाहर सब वो देख सकते हैं। अल्लाह की वो मखलूक जो हमें देखती है और हम उन्हें नहीं देख सकते, हम उनकी नज़रों से ओझल रहने के लिए अल्लाह से दुआ करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें शयातीन के मकरो फरेब से महफूज रखे, पोशीदा रखे, ओझल रखे। अल्लाहुम्मा अस्तुरना बिसित्रिकल जमील।
تو اللہ رب العزت عافیت بخشے اور ہر طرح کے فتنہ اور فساد سے محفوظ فرمائے، خاص طور پر جنات اور شریر سرکش شیاطین سے پناہ میں رکھے، جو دلوں میں اپنی چونچ ڈبوئے وسوسے ڈالتے ہیں، دلوں میں کینہ پیدا کرتے ہیں، بغض پیدا کرتے ہیں، حسد پیدا کرتے ہیں اور تکبر پیدا کرتے ہیں، انسان کے اندر غرور پیدا کرتے ہیں اور بہت ساری باطنی بیماریاں ہیں۔ تو انسان چونکہ بے بس ہے، کچھ نہیں کر سکتا۔ وہ قبیلوں کے قبیلے ہمیں وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ابھی مجھے کون دیکھ رہا ہے، کتنے جنات میرے ساتھ مجھے دیکھ رہے ہیں، کتنے شریر مکر و فریب کے جال میرے لیے بن رہے ہیں، یا آپ کے لیے یا کسی کے لیے بھی۔ تو ہمیشہ اللہ کی پناہ میں رہیں، اللہ سے مدد طلب کرتے رہیں، دن رات اللہ سے مدد طلب کیا کریں، عافیت والی جو دعائیں ہیں وہ پڑھتے رہا کریں۔ انشاءاللہ نفس و شیطان کے مکر و فریب سے، ہیلے بہانوں سے ہم بچتے رہیں گے، اللہ رب العزت کی رحمت کے حصار میں رہیں گے، تو انشاءاللہ اللہ کی رضا اور خوشنودی والے اعمال کرنے میں بھی انشاءاللہ ہمیں آسانی ہوگی، اللہ کی توفیق حاصل ہوتی رہے گی انشاءاللہ۔ اللہ رب العزت ہمیں نیک بنائے، نیکی کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے علم میں اضافہ فرمائے، اور ہم اللہ کرے طالب علم ہی رہیں ساری زندگی، اور اسی طالب علمی میں ہی دنیا سے رخصت ہوں۔ اللہ کرے کہ وہ جو روایت ہے کہ جو طالب علم مرتا ہے تو فرشتے اس کو پھر پڑھاتے ہیں، معرفت الہی سکھاتے ہیں۔ اللہ کرے جنت البقیع میں مدفن حاصل ہو جائے، اور پھر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر میں ہی فرشتے ہمیں بھی اللہ کی معرفت سکھائیں۔ تو صبح و شام وظائف کیا کریں، ہر نماز کے ساتھ وظائف کیا کریں، خاص طور پر سورہ فلق اور سورہ ناس 3 بار پڑھ کر اپنے دونوں ہاتھوں پر دم کر کے اپنے پورے جسم پر پھیر لیا کریں، تاکہ نفس و شیطان کے شر سے پناہ میں رہیں۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، صبح شام 3 بار یہ بھی پڑھ لیا کریں، اس سے بھی انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ، یہ بھی 3 بار پڑھ لیا کریں، اس سے بھی انشاءاللہ بچت رہے گی، حفاظت رہے گی انشاءاللہ عز و جل۔ تو بہت اچھا لگا آپ نے جو سوال کیا، تو سوال سبق سے متعلق کیجئے گا، اور پلیز چیک کرنے کے لیے نہیں کیجئے گا، مجھے کچھ نہیں آتا، مجھے کچھ بھی نہیں آتا، میں طالب علم ہوں، ٹھیک ہے، میرے پاس اتنا زیادہ علم نہیں ہے، آپ سب کے پاس بہت سارا علم ہوگا، یقیناً آپ سب میں سے کچھ ہوں گے، کچھ میری طرح طالب علم ہوں گے، سیکھ رہے ہوں گے، اور کچھ کو بہت زیادہ علم ہوگا، تو وہ مجھ سے سوال میری علمی کیفیت جاننے کے لیے ہرگز نہ کریں، مجھے علم نہیں ہے، بہت زیادہ علم نہیں ہے، میں سیکھ رہا ہوں، طالب علم ہوں۔ دعا فرمائے اللہ تعالیٰ مجھے کامیابی عطا فرمائے، اور سکھاتے سکھاتے دنیا سے جاؤں، سیکھتے رہیں، سکھاتے رہیں، ٹھیک ہے، طالب علم رہیں، اللہ رب العزت ہم سب کو سیکھنے سکھانے والا بنائے۔ اچھا، ہمارا جو واٹس ایپ ہے 0306 786 4192، آپ اس پر واٹس ایپ کے ذریعے بھی سیکھ سکتے ہیں، ناظرہ قرآن پاک درست مخارج کے ساتھ تجوید و قرات سیکھ سکتے ہیں، فرض علوم سیکھ سکتے ہیں، نمازیں سیکھ سکتے ہیں، نماز سنا سکتے ہیں، اپنی نماز درست فرما سکتے ہیں۔ آپ کوئی اگر خواب دیکھ لیتے ہیں، خوابوں کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، خواب کی تعبیر پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور استخارے کے حوالے سے آپ پریشان کرتے رہتے ہیں، کافی سارے میسیجز آتے ہیں استخارہ کرنا ہے، استخارے کے لیے کوشش فرمائیں دعائیں یاد کریں۔ ہاں، جو استخارہ ضروری ہے، اہم ہے، آپ بالکل وقت نہیں ہے آپ کے پاس، آپ نے لازمی کروانا ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم آپ کو کر دیں گے، بالکل فری ہے، یہ فی سبیل اللہ ہے، اس کی کوئی ہم فیس نہیں لیتے کسی کام کی بھی۔ لیکن استخارے کے لیے یقین کیجئے جو خود کیا جاتا ہے نا، اصل میں خود ہی ہونا چاہیے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں یعنی صحابہ کرام علیہم الرضوان کے آپ قول پڑھیں تو وہ یہ بھی ملتا ہے ان کے اقوال میں سے کہ ہمیں استخارہ کی تعلیم بھی اسی طرح دی جاتی تھی جس طرح سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں قرآن پاک کی تعلیم دیا کرتے تھے، تو استخارہ کی تعلیم بھی اسی طرح دیا کرتے تھے۔ تو وہ استخارے کی جو دعا ہے آپ وہ پڑھا کریں، اصل میں وہ استخارہ ہے، یعنی بندہ اس کے ذریعے اللہ سے خیر طلب کرتا ہے، اس کا فضل طلب کرتا ہے اور مدد طلب کرتا ہے، اور یہ دعا ہے اس میں کہ اگر یہ کام میرے لیے بہتر ہے، اچھا ہے، تو اس کو میرے لیے آسان کر دے، میرے قریب کر دے، میرے لیے آسان کر دے کہ میں یہ کر پاؤں، مجھے اس کی توفیق دے، ہمت دے، طاقت دے، قوت دے۔ تو اس طرح یہ مفہوم عرض کر رہا ہوں اس دعا کا۔ تو پھر اگر یہ میرے لیے خیر نہیں ہے دنیا میں، دین کے لحاظ سے، دنیاوی لحاظ سے، قبر و آخرت کے لحاظ سے اس میں میرے لیے خیر نہیں ہے، تو پھر اس کو مجھ سے دور کر دے، مجھے اس کام سے دور کر دے، اس کام کو مجھ سے دور کر اور مجھے اس کام سے دور کر دے۔ تو اس طرح کیا ہوگا، یہ دعائیں مانگتے رہنے سے فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے، فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ اللہ رب العزت
आपकी मदद फरमाएगा, बेशक वो बेहतरीन मददगार है। यकीन कीजिए अल्लाह मदद फरमाता है, मददगार है, बेहतरीन मददगार है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सुबह शाम रात दिन मदद तलब करते रहा करें और उसकी पनाह में रहा करें और पनाह की दुआएं मांगते रहा करें। यकीन कीजिए जो दुआएं मांगते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पनाह में रहते हैं, नफ्स और शैतान के मकर व फरेब से भी वो काफ़ी हद तक महफूज रहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अमल का जज्बा अता फरमाए। आते हैं सबक की तरफ। 10 मिनट की वीडियो हो गई जी, अब फिर आप कहेंगे कि 5-6 मिनट की वीडियो बनाया करें, तो चलते हैं सबक की तरफ। कोशिश करता हूं कि इसको भी 2-3 मिनट में मैं निपटा दूं। आपको जो समझ में ना आए व्हाट्सअप करके समझ लीजिएगा। सवाल जवाब का तबादला करना है जैसे दोनों मिसालों में है, ठीक है। हल तुरीदूना अन तशरबू शयन। अच्छा, ये पीछे लफ्ज़ जो दिए जाते हैं आप पहले भी पढ़ चुके हैं, आप मनहज को समझ लिया करें, इस बात को जहन में रखा करें। ये सारे हमारे लिए इशारे हैं कि हम इनको आगे जुमलों में इस्तेमाल करेंगे, इनके मुताबिक आगे हम जुमला लाएंगे, ठीक है। और फिर आगे सवाल जवाब का तबादला करना है, ठीक है। अंतुम है तो फिर ये कौन सा सीगा है? जमा मुज़क्कर मुखातिब का सीगा है। हल तुरीदूना, अरादा युरीदू, अरादा से फ़ेल माजी की गर्दान बना लें, युरीदू से मुदारे की गर्दान बना लें। हल तुरीदूना अन तशरबू शयन, ये शारिबा यशरबू से तशरबूना कौन सा सीगा है? तशरबूना कौन सा सीगा है? जमा मुज़क्कर मुखातिब का सीगा है। नून कहाँ चली गई? नून एराबी अन की वजह से गिर चुकी है, ठीक है। अन तशरबू शयअन, ठीक है। क्या आप चाहते हैं कि आप कुछ पिएं, या दूसरे लफ्ज़ों में इसका माना होगा क्या आप कुछ पीना चाहते हैं? जवाब में है ला नुरीदु अन नशरबा शयअन। ला नुरीदु जमा मुतकल्लिम का सीगा, नहीं हम नहीं चाहते, अन के नशरबा हम सब पिएं, शयअन कोई चीज़, या फिर हम कोई चीज़ नहीं पीना चाहते, हम कुछ नहीं पीना चाहते, ठीक है। अच्छा, दूसरी मिसाल अंतुन्ना। अब ये मुअन्नस जमा मुअन्नस का सीगा है, यानी खवातीन से सवाल है। हल तुरिदना अन तशरबना शयअन, क्या आप सब खवातीन चाहती हैं कि आप सब कुछ पिएं, या आप सब खवातीन कुछ पीना चाहती हैं, ठीक है। तशरबना ये नून एराबी नहीं गिरेगा, ठीक है। जमा मुअन्नस गायब, जमा मुअन्नस मुखातिब में जो नून आती है ये नहीं गिरती, ये रहती है, ये बाकी रहेगी, ये नहीं गिरेगी, ठीक है। अन तशरबना शयअन। अच्छा, इसके जवाब में ला नुरीदु, वही जमा मुतकल्लिम जो मुज़क्कर के लिए आया वही मुअन्नस के लिए भी जमा मुतकल्लिम का सीगा आता है, दो के लिए भी जमा के लिए भी। ला नुरीदु अन नशरबा शयअन, नहीं हम नहीं चाहती कि हम कुछ पिएं, ठीक है। या दूसरे लफ्ज़ों में इसका माना होगा कि हम कुछ नहीं पीना चाहती, ठीक है। ला हटा दो तो नुरीदु अन नशरबा शयअन, हम कुछ पीना चाहती हैं, ठीक है। नुरीदु अन नशरबा शयअन, हम कुछ पीना चाहते हैं, ठीक है, हम चाहते हैं कि हम कुछ पिएं। ला आ गया तो नफ़ी हो गई, नहीं हम नहीं चाहते कि हम कुछ पिएं, ठीक है। अब ये दो मिसालें हैं, इन्हीं के मुताबिक अब ये सारी खाली जगह हैं आगे, ये आपने पुर करनी है, ठीक है। अंती कौन सा सीगा है? ये जमा मुअन्नस, अंती वाहिद मुअन्नस मुखातिब का सीगा अंती, ठीक है। तो अब अंती के लिए आप कौन सा सीगा लाएंगे? हल तुरीदीना अन तशरबी शय्या, तशरबीना था अन की वजह से तशरबी, ठीक है। तशरबीना नहीं आएगा, तशरबी, ठीक है। हल तुरीदीना अन तशरबी शय्या, क्या आप कुछ पीना चाहती हैं? ला उरीदू नहीं मैं नहीं चाहती, अन के अशरबा शयन कुछ पीऊं, मैं कुछ नहीं पीना चाहती, ठीक है। अंतुमा कौन सा सीगा है? ये तस्निया का सीगा है अंतुमा। हल तुरीदानी अन तशरबा, तशरबानी से तशरबा, अन की वजह से तशरबा नून एराबी गिर जाएगा, अन तशरबा शयन, ठीक है। अब तर्जुमा खुद करते जाइएगा। हल तुरी इसका तस्निया का, ठीक है। हल तुरीदानी क्या तुम दोनों अन तशरबा शयन कुछ पीना चाहते हो, ठीक है। तो ला नुरीदु अन नशरबा शयन, नुरीदु जमा मुतकल्लिम का सीगा आएगा क्योंकि दो के लिए भी आता है, जमा के लिए भी आता है, ठीक है। अच्छा, आगे क्या है? सालिम। सालिम के लिए कौन सा सीगा आएगा? अरादा युरीदु से युरीदु वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा आएगा। हल युरीदु सालिमुन अन यशरबा शयन,
ٹھیک ہے. حل یریدو سالم ان یشرب شیئا تو جواب میں لا یریدو ان یشرب شیئا. ٹھیک ہے. زینب ہے تو حل تریدو زینب ان تشرب شیئا جواب میں لا تریدو ان تشرب شیئا. ٹھیک ہے. اسی طرح آگے کیا ہے الابناء. الابناء تو حل یریدون الابناء ان یشربوا شیئا. یشربون نہیں، نون اعرابی گر جائے گا ان کی وجہ سے. اور جواب میں بھی لا یریدون ان یشربوا شیئا. ٹھیک ہے. آگے البنات ہے حل یریدن البنات ان یشربن شیئا تو جواب میں لا یریدن ان یشربن شیئا. صحیح ہے. امو کا چاچا، آپ کا چچا. ٹھیک ہے. اس کے لیے کیا آئے گا حل یریدو امو کا، یا ہاں ٹھیک ہے امو کا، آپ کا چچا. کیا آپ کا چچا ان یشرب شیئا کچھ پینا چاہتا ہے؟ لا یریدو ان یشرب شیئا. ٹھیک ہے. اب آگے کیا ہے امتو کا چچی، آپ کی چچی امتو کا. ٹھیک ہے. حل تریدو امتو کا ان تشرب شیئا لا تریدو ان تشرب شیئا. اس کا جواب لکھیں گے حل یریدون الرجال ان یشربوا شیئا لا یریدون ان یشربوا شیئا. اس کا جواب یہ آئے گا. النساء ہے آخر میں نیچے، تو اس کے لیے حل یریدن النساء ان یشربن شیئا تو لا یریدن ان یشربن شیئا. صحیح ہے. اس کا جواب یہ لکھیں گے. تو یہ خالی جگہ پر کیجئے اور واٹس ایپ پر چیک کروائیے 0306 786 4192. دعاؤں میں یاد رکھیے اور ویڈیو کو لائک ضرور فرما دیا کریں اور دوسروں سے شیئر بھی کیا کریں.